मैं हूं सैयद अखिल, आप देख रहे हैं मेरे साथ परभनी आज तक। चलते हैं आज की सबसे बड़ी और ख़ास खबर के लिए। ख़ास खबर यह है कि अस्सलाम वालेकुम। ईद उल फितर की मुबारकबाद। तमाम बिरादरान इस्लाम से दरख्वास्त है कि ज़हीर अब्बास क़ासमी को मेरा नायब मुक़र्रर किया जाए। आवाम से भी गुजारिश है और प्रशासन से भी गुजारिश है कि वो मेरे बेटे को नायब मुक़र्रर किया जाए और सब चीज़ें उसके अंदर मौजूद है। अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। परभनी ज़िले में ईद की नमाज़ को लेकर एक विवाद छिड़ गया है और जिस तरह से ज़हीर अब्बास साहब की बात कही जाए तो ज़हीर अब्बास साहब उनके वालिद मोहतरम के साथ में रहते थे। 2018 तक ये इनके साथ में रहते आए हैं, लेकिन उनकी जगह पर किसी और को मुंतखब करने की वजह से ये विवाद पैदा हो गया है। और उसी ज़िमन में आज परभनी शहर के मुल्ला मस्जिद में एक मीटिंग का इनेकाद किया गया और मीटिंग में किस तरह की बात कही है इन लोगों ने, आइए जानते हैं किस तरह की प्रतिक्रिया इन्होंने दी है और क्या कहा है। इसमें कशमकश इस बात की हो रही है कि मुस्लिम समाज किस तरह से अब नमाज को लेकर भी पॉलिटिक्स करता हुआ नज़र आ रहा है। ये अगर आपको देखने का है ईदगाह की नमाज़ को लेकर किस तरह से पॉलिटिक्स की जा रही है, इनसे सुन लीजिए कि किस तरह के इनके ख़यालात हैं और इनकी क्या मांग है। 3 मई बरोज़ मंगल 2022 को हम ईद उल फित्र मुत्तफ़िक़ा तौर पर मनाएंगे इंशाअल्लाह। और अल्हम्दुलिल्लाह हमारे शहर परभनी में अब औक़ाफ़ की ज़ेर निगरानी 3 ईदगाहें अमल में आई हैं। एक जिंतूर रोड पर पुरानी ईदगाह वाक़ है, दूसरा हज़रत मौलाना अब्दुल्ला बुखारी खुदरी साहब जिसकी सदारत और निगरानी हमारे निहायत अजीज़ जनाब तैयब बुखारी साहब फरमाते हैं, दूसरी ईदगाह लोगांव रोड पर, और तीसरी इमसाल ज़िम्मेदारों के इत्तेफाक राय से दरगाह मैदान हज़रत तुराबुल हक़ शाह रहमतुल्लाह अलैह के मैदान में नई ईदगाह। इन तीनों जगह पर ईद जी, जिसमें मैं मोहम्मद रफ़ीउद्दीन अशरफ़ी ये ऐलान कर रहा हूँ ज़िम्मेदारी के साथ कि इन तीनों ईदगाहों में अल्हम्दुलिल्लाह ईद की नमाज सुबह ठीक 8:30 बजे बिला इंतज़ार 3 मई 2022 को बरोज़ मंगल सुबह 8:30 बजे अदा की जाएगी। ईदगाह में जैसा कि औक़ाफ़ के ऑफिसर साहब यहाँ बैठे हैं, उनकी जानिब से जो लेटर तय हुआ आया है उसमें 40-45 साल से जो हज़रत यहाँ इमामत करते हैं हज़रत मौलाना नज़ीर अहमद साहब, उनको लेकर गया है और उनके बीमारी या किसी वजह से नमाज ईदगाह में पढ़ाने की सकत न होने की बुनियाद पर दूसरा नाम नायब इमाम की हैसियत से वक्फ ऑफिसर साहब, किसका नाम आया? हज़रत मौलाना अहमद ख़ान मिल्ली साहब, ये नायब इमाम जिंतूर रोड की ईदगाह में नायब इमाम की हैसियत से इमामत फरमाएंगे। तैयब बुखारी साहब के ईदगाह में जो हजरत तय करेंगे वो होगा, और अशरफी हमारे दरगाह मैदान के नई ईदगाह में मौलाना मोहम्मद रफ़ीउद्दीन अशरफी यानी मैं, इस तरह से ये तीनों ईदगाहों में तीनों की जिम्मेदारियां आपके सामने ऐलान के साथ आई हैं, जिम्मेदारों के साथ। लिहाजा बिरादरान इस्लाम से गुजारिश है कि 3 मई को वक्त से पहले मुकर्ररा औकात में मुकर्ररा जगहों पर तशरीफ़ लाएँ और ईद उल फितर की नमाज मजमूई तौर पर अदा करें। अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। अस्सलामु अलैकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। हम मुल्ला मस्जिद में मौलाना अब्दुल क़ादिर साहब की सदारत में यहाँ पर उलमा बैठे हुए हैं परभनी के, और अवाम भी बैठे भी है। असल में ये नियाबत को लेके एक मसला चल रहा है। 2013 से लेकर पिछले 2 साल लॉकडाउन से पहले तक मौलाना ज़हीर अब्बास क़ासमी जो हाफ़िज़ नज़ीर अहमद साहब के फ़र्जंद है, उनको नियाबत मिलती रही, और ये ज़बानी नहीं बल्कि मेरे हाथ में पूरे कागज़ात है 13 से लेके 2017 तक के। उसके बाद में इस साल अचानक शायद किसी को नियाबत मिली, मुझे तो नाम नहीं मालूम है, लेकिन मालूम हुआ कि नियाबत किसी को मिली। अगर नियाबत का हर एक दावेदार रहा तो पिछले 2004 में, मालूमात के लिए आपको बता दूं, 2004 में जब मेरे उस्ताद मोहतरम हाफ़िज़ नज़ीर अहमद साहब को जब हार्ट आया था, तो उस वक्त में मुल्ला मस्जिद के अंदर, जिस मस्जिद के अंदर हम हैं, यही मस्जिद के अंदर हाफ़िज़ साहब तरावी पढ़ाते थे,
تو 4 یا 5 پارے رہ گئے تھے، تو اس وقت میں نے الحمدللہ یہاں پر 5 پارے مکمل کیا۔ اس کے بعد مرحوم حاجی نجیب صاحب نے جس وقت میں کمیٹی بیٹھی تھی، تو اس وقت میں میرا نام پیش کیے تھے کہ حافظ نذیر احمد صاحب کے نیابت میں جو ہے تو انہوں نے تراویح پڑھائی ہے، تو لہٰذا ان کو نیابت وہاں پڑھ دی جائے، جب ظہیر عباس صاحب پڑھنے کے لیے تھے۔ تو نیابت کا اگر دعوے دار ہے تو پھر میں بھی نیابت کا دعوے دار ہوں، تو اگر سبھی ایسے نیابت کے دعوے دار کریں گے تو مسئلہ پیدا ہوگا۔ تو لہٰذا میری ایک ریکویسٹ ہے عوام سے اور علماؤں سے کہ بھائی اس مسئلے کو ختم کر ظہیر عباس صاحب کو جو 13 سے دیا جا رہا ہے انہیں کو یہ دیا جائے، تاکہ جو ہے تو ہماری جو عید ہے وہ امن امان سے ہو۔ السلام علیکم۔ حافظ نذیر صاحب کے بعد جو ہے جتنے بھی حافظ نذیر صاحب جب سے نماز پڑھا رہے ہیں عیدگاہ میں، تو اس کے ہر آرڈر کاپی کے اوپر جو ہے ایک نوٹ بول کے ایک لائن لکھی ہوئی ہے کہ حافظ ظہیر عباس صاحب پربھنی کو مطلع کیا جاتا ہے کہ حافظ نذیر صاحب کی طبیعت خراب رہنے کی صورت میں آپ ان کے نائب کے فرائض انجام دیں گے۔ ہر آرڈر کاپی کے اوپر جو ہے یہ لکھے والا ہے۔ اس کے واسطے ہم عوام سے بھی اور بالخصوص پربھنی کے وقف بورڈ آفیسر سے بھی ہم یہ درخواست کرتے ہیں، جس طرح سے یہ آرڈر کاپی کے اوپر ہر آرڈر کاپی کے اوپر حافظ ظہیر صاحب کو نائب قرار دیا گیا ہے، تو یہ عید الفطر کی نماز کی ذمہ داری حافظ ظہیر صاحب کو دی جائے، اور جس کو بھی دیا گیا ہے اس کو کینسل کر کے حافظ ظہیر صاحب کو اس کی ذمہ داری دی جائے۔ انتشار نہ ہو، قابلیت کی بنیاد پہ دے دیں۔ الحمدللہ، آپ سبھی حضرات جانتے ہیں کہ شہر پربھنی کی جو عیدگاہ ہے جنتر روڈ کی، کئی سالوں سے وہاں پر حافظ نذیر احمد خان کاشفی جو عیدگاہ کی امامت کر رہے ہیں اور نماز پڑھا رہے، اور یہ جو کاپیاں ہے پورے 2014 سے لے کر 2017 تک کہ اس میں جو نائب کے جو امامت ہے وہ حافظ ظہیر عباس صاحب کا نام ہے، اور وقف بورڈ نے یہ پورے سب لیٹر 2014 سے 17 تک ان کے نام سے نائب کے جو لیٹر جاری کیا ہے۔ اب کیا وجہ ہے جس کی وجہ سے کہ نائب امام دوسرے کو مقرر کیا ہے؟ یہ کیا وجہ ہے جس کی وجہ سے یہاں پر کچھ انتشار پیدا ہو رہا؟ تو انتشار نہ ہو بلکہ امن و امان کے ساتھ اور اتحاد کے ساتھ عید مسلمان سب منائیں اور عیدگاہ میں بھی اتحاد و اتفاق رہے۔ تو اس لیے ہماری گزارش ہے کہ حافظ نذیر صاحب کے جس طرح سے 2017 سے نائب امام کے لیے آپ نے حافظ ظہیر عباس کو چنا تھا، پھر اب کیوں ان کے علاوہ دوسرے کے نام پر لیٹر آیا ہے؟ تو اس لیے ان کے نام پر لیٹر جاری کیا جائے۔ الرحمن الرحیم۔ آپ حضرات کو یہ اطلاع دی جاتی ہے کہ اصل یہاں پر ملا مسجد میں بیٹھنے کا مقصد 2022 میں عید الفطر کی نماز کے تعلق سے امامت کا مسئلہ ہے۔ الغرض شہر پربھنی میں امامت کی حیثیت سے حافظ نذیر احمد خان صاحب کا تقرر ہوا ہے، اور مسلسل آپ ہی کی امامت میں شہر کی عوام نمازیں ادا کرتے آ رہے ہیں، دونوں بھی عیدوں کی، اور وقف بورڈ کی جانب سے شائع کردہ ہوا یہ لیٹر اس میں اس بات کی صراحت کر رہا ہے کہ حافظ نذیر صاحب کی طبیعت خراب رہنے کی صورت میں آپ کی نائب کی فرائض انجام دیں گے آپ کے جانشین حافظ ظہیر عباس صاحب پربھنی۔ اس سے یہ بات سمجھ میں آ رہی ہے کہ وقف بورڈ کے ریکارڈ میں حافظ نذیر احمد صاحب امام ہے عیدگاہ کے، شہر پربھنی کے۔ اب ان کے پاس ایک اور ریکارڈ ہونا چاہیے کہ نائب امام بھی ہوگا ان کے پاس اپنی ریکارڈ میں، وہ جس کسی شخصیت کا نام ہوگا تو وہ اس میں اس بات کی صراحت کرتے ہیں کہ حافظ نذیر صاحب کی طبیعت خراب رہنے کی صورت میں وہ نائب صاحب یہاں پر اپنے فرائض انجام دیں گے۔ تو میں گزارش کروں گا وقف بورڈ کے آفیسروں سے کہ آپ کے پاس اگر وہ نائب صاحب کا نام درج ہے رجسٹر میں، تو آپ نے یہاں پر پھر ظہیر عباس صاحب کے نام پر نوٹ کے ذریعے سے یہ لیٹر شائع کیوں کیا؟ 2015، 2014، 2017 تمام لیٹر اس بات کی گواہی دے رہے ہیں کہ حافظ صاحب کی طبیعت ناساز ہونے کی صورت میں حضرت ظہیر عباس صاحب نائب کی حیثیت سے امامت انجام دیں گے، اور یہاں پر اسٹمپ کے ساتھ دستخط بھی ہے، یعنی مہر بھی لگی ہوئی ہے، کوئی فراڈ والا مسئلہ بھی نہیں ہے۔
यहाँ पर ये लगा हुआ है। तो इसलिए हम अदबन गुजारिश करते हैं वक्फ बोर्ड के ऑफ़िसरों से कि आपने जो भी अमल अंजाम दिया है कि नायब कौन है, कहाँ हैं, किस अंदाज़ में हैं, वो रिकॉर्ड के साथ आप शाये करें ताकि अवाम मुंतशिर ना हो कि असल इमाम के बाद नायब इमाम मौलाना ज़हीर अब्बास साहब है या कोई और दूसरी शख्सियत है। इसकी वजाहत कर दें तो आइन नवाजिश होगी वक्फ बोर्ड के ऑफ़िसरों से। ये हमारी अदबन गुजारिश है और अपील है शहर के अवाम की जानिब से। अस्सलाम वालेकुम। आज हम मस्जिद मौज़ेनान में मुल्ला मस्जिद में यहाँ सब जमा हुए हैं। शहर के उलमा हजरात के साथ शहर के और भी हम सब दानिश्वर हजरात यहाँ पर बैठे हुए हैं। हमारी वक्फ बोर्ड से एक अदबन गुजारिश है, पिछले 62 सालों से हाफिज़ नज़ीर अहमद खान साहब ईदगाह मैदान में, परभनी के मुख्य ईदगाह में जो हमारी विरासत है, जो हमारी परंपरागत ईदगाह है, उस ईदगाह में हाफिज़ नज़ीर अहमद खान साहब पिछले 62 सालों से शहर इमाम की हैसियत से नमाज़ पढ़ाने का काम वहाँ पर करते आ रहे हैं। अब हम आज इस उम्र के इस कगार पे है कि हमारे वालिद मोहतरमों ने भी और शहर में जितने भी लोग रहते हैं सबके ही वालिदों ने हाफिज़ नज़ीर अहमद खान साहब के पीछे ही नमाज़ पढ़ी। हमने भी होश संभाले जब से हाफिज़ नज़ीर अहमद खान साहब के पीछे ही ईदगाह में नमाज़ पढ़ी, और आज हमारे बच्चे भी जो जवान हो चुके हैं वो भी हाफिज़ नज़ीर अहमद खान साहब के ही पीछे नमाज़ पढ़ते आ रहे हैं। मेरी वक्फ बोर्ड से और वक्फ बोर्ड के जो भी ज़िम्मेदारान हजरात हैं, जो भी वक्फ बोर्ड के ओहदों पे फायज़ हैं, मेरी उन सबसे अदबन गुजारिश है कि लगातार पिछले 14 साल 2014 से लेके तो 2018 तक हाफिज़ नज़ीर अहमद साहब की जो कि 92 साल की उम्र के हैं, उनके उम्र में उनके सेहत में जो भी कमो पेशी हो रही है, जो भी उनकी उम्र के हिसाब से उनकी तबीयत नासाज रही थी, उस ज़िमन में, उस पस मंज़र में 2014 से लेके तो 2018 तक शहर के नायब इमाम की हैसियत से हाफिज़ नज़ीर अहमद खान साहब के जानशीन, उनके उत्तराधिकारी बोलकर हाफिज़ ज़हीर अब्बास कासमी साहब का नाम वक्फ बोर्ड के रिकॉर्ड में दर्ज है, और दर्ज एक बार नहीं है, लगातार 2018 तक दर्ज है। फिर वक्फ बोर्ड के सामने ऐसी कौन सी परेशानी पेश आ गई कि उनको हाफिज़ नज़ीर अहमद खान साहब के बाद उन्हीं के वारिस हाफिज़ ज़हीर अब्बास कासमी, जो ख़ुद दारुल उलूम देवबंद से फ़ारिग़ हैं, जो एक अच्छे आलिम है, अच्छे मोहतरम शख्सियत, गैर मुतनाज़िर शख्सियत शहर में है, और हाफिज़ नज़ीर अहमद खान साहब के साथ उनका नाम जुड़ा है, तो फिर ऐसी क्या वक्फ बोर्ड की मजबूरी थी, क्या वजूहात उनके सामने आए कि उनको नायब साहब का नाम इस साल बदलना पड़ा। हमारी वक्फ बोर्ड के तमाम ज़िम्मेदारों से अदबन गुजारिश है कि आप नज़ीर अहमद खान साहब अभी बहयात है, अल्लाह उनको और अच्छी सेहत दे, उनको तंदुरुस्ती दे, और हमारे सिर पर क़ायम व दायम नज़ीर अहमद साहब का सरपरस्ती हमारे सिर पर रखे। इसीलिए हम ये चाहते हैं कि वक्फ बोर्ड के ज़िम्मेदारों के सामने ऐसी कौन सी मजबूरी है जो उनके जानशीन हाफिज़ ज़हीर अब्बास कासमी साहब जो अपने खिदमत उनके तबीयत नासाज रहने के बाद अंजाम देते आ रहे हैं, अचानक इस साल क्या हो गया वक्फ बोर्ड को कि वक्फ बोर्ड ने एक तो पुराना रिकॉर्ड देखा नहीं है, या वक्फ बोर्ड के रिकॉर्ड में नाम क्यों बदला गया, तो वक्फ बोर्ड के ओहदेदारों ने और ज़िम्मेदारों ने पुराने रिकॉर्ड को सामने रखते हुए नए फ़ैसला करना चाहिए था। हमारी अदबन गुजारिश है कि नायब इमाम की हैसियत से ज़हीर अब्बास कासमी साहब को ही आपने वहाँ पर नियुक्त किया जाए। अस्सलाम वालेकुम। जो हाफिज़ साहब नज़ीर हाफिज़ साहब, इनके पीछे हम आज तक भी नमाज़ पढ़ते हुए आए हैं और हम आगे भी पढ़ेंगे। और अब जो मसला ये खड़े हुआ है नायब ज़हीर अब्बास साहब का, जो इनको कंटिन्यू करे और हम इनके साथ सब जने। अस्सलाम वालेकुम। जनाब नज़ीर हाफिज़ साहब के फ़र्जंद ज़हीर अब्बास, हमारी ये गुजारिश है कि उनको इस साल नहीं हमेशा के लिए हम उनके पीछे नमाज़ पढ़ने के ख्वाहिशमंद है और हमेशा पढ़ते रहेंगे। के जो इमाम है नज़ीर हाफिज़ साहब, उनके फ़र्जंद ज़हीर अब्बास, उनके बाद उनको कंटिन्यू किया जाए। सभी अवाम की यही गुजारिश है। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम वबिही नस्तईन। मोहतरम नाज़रीन, आपके चैनल के ज़रिए से
یہ بات سارے شہریان پربنی کو بتاتے ہوئے ایک درد بھی ہو رہا ہے اور افسوس کے ساتھ کہنا بھی پڑ رہا ہے کہ ہمارے اپنے شہر پربنی کی شان حافظ و قاری نذیر احمد خان صاحب جو تقریباً 62 سال سے نماز پڑھاتے ہیں اور پڑھاتے آ رہے ہیں الحمدللہ، ان کی اپنی طبیعت کی ناسازی کے بنیاد پر نیابت کے اعتبار سے ہمارے اپنے مسجد کے امام و خطیب حضرت مولانا محمد ظہیر عباس صاحب قاسمی کو وقف آفس کے ذریعے سے لیٹر آتا تھا 2013 سے لے کر 2018 تک۔ جب یہ نیابت الحمدللہ اطمینان و سکون کے ذریعے سے انجام دی جا رہی تھی، اچانک کورونا کے مہاماری کے بعد یہ انتشار ہونا اور دوسرا نام آنا بلا وجہ آپس میں ایک نا اتفاقی کا سبب ہے۔ تو ہماری وقف آفیسر سے درد مندانہ اپیل یہ ہے کہ نیابت کو باقی رکھتے ہوئے حضرت مولانا ظہیر عباس صاحب قاسمی کو فوراً لیٹر جاری کرے اور ان کی نیابت کو جس طرح سے کرتے آ رہے تھے اس کو جاری رکھتے ہوئے باقی رکھے۔ عوام کے اعتبار سے بھی کوئی ایسا رد و عمل نہیں ہے، تو الحمدللہ جو اب تک عافیت کے ساتھ چیز چل رہی تھی اس کو باقی رکھنا چاہیے۔ رہا علماء کا، تو علماء میں بھی ایسی کوئی بات نہیں ہے۔ رہا خواہشوں کا مسئلہ، تو ہر ایک کے دل کی ارمان ہوتی ہے، خواہش ہوتی ہے کہ ہم بھی امامت کریں، یہ الگ بات ہے، لیکن قاعدہ اور قانون ایک چیز ہوتا ہے جس کو منظم طریقے سے پر کیا جانا چاہیے۔ بلا وجہ کسی کے نام کو ایسا اچھال کر انتشار کرنا ہمارے اپنے شہر کے لیے اچھی بات نہیں ہے، اور بالخصوص علماء برادری کے تعلق سے ایسا آپس میں وقف آفیسر کو ہم بہت زیادہ یہ بات کہتے ہیں کہ آپ ایسا لیٹر جاری کر کے علماء کی برادری میں آپ انتشار نہ کریں۔ السلام علیکم۔ سب سے پہلے آنے والی عید الفطر کی تمام ہی عالم اسلام کو عید الفطر کی بہت بہت مبارکباد۔ اور ایک 2-4 دن سے جو شہر میں عیدگاہ کی نماز کے تعلق سے جو مسئلہ گوشے گزار ہو رہا تھا، اس پہ مزید معلومات اور تفصیلات لینے کے بعد یہ پتہ چلا ہے کہ حافظ نذیر احمد صاحب جو پچھلے 62 سال سے عیدگاہ کی پیشمامت کر رہے ہیں، اللہ ان کو تمام ہی شہر واسیوں کے سر پہ قائم و دائم رکھے، اور غالباً 2013 یا 14 سے نیابت کی جو ذمہ داری ہے حافظ ظہیر عباس قاسمی صاحب جو کہ حافظ نذیر احمد صاحب کے فرزند ہیں، ان کو وقف بورڈ لگاتار لیٹر کے ذریعے سے نیابت دے رہی تھی۔ اس سال ایسا سننے میں آیا ہے کہ نیابت کی ذمہ داری اور کسی صاحب کو دی گئی ہے۔ یہ کیا معاملہ ہے؟ وقف بورڈ کیوں کم پڑ رہی ہے، یا کوئی اس کے اندر راجکارن کر رہا ہے، یا اور جو بھی کچھ موضوع ہے، یہ ساری تفصیلات عید کے بعد تو سارے کچھ ہم معلومات لیں گے، لیکن عوام کے اندر ایک شک و مشکوک کا معاملہ ہے کہ عید کے دن وہاں پر کل کوئی نیا تماشا کھڑا نہ ہو۔ اور یہ میری ضلع ادھیکاری میڈم سے، وقف ادھیکاری سے اور سی او صاحب سے درخواست ہے، حسب سابقہ جو طے چلتا آ رہا ہے اس کو چھیڑ چھاڑ نہ کرتے ہوئے، شہر کے حالات اور کو نہ بگاڑتے ہوئے یہ سارے معاملات پر جو ہے تو دھیان دیں، اور ہماری اپنی ملا مسجد کے تمام مصلیان کی ظہیر عباس قاسمی صاحب کو پوری طریقے سے تائید ہے، تھی اور انشاءاللہ رہے گی۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ میں سب سے پہلے تمام مسلمانان اکرام کو عید الفطر کی مبارکباد پیش کرتا ہوں۔ الحمدللہ اللہ تبارک و تعالی نے یہ 2 سال کی جو مہاماری تھی اس سے ہمیں چھٹکارا دیا، اور ان 2 سالوں کے بعد پھر مسلمانان اکرام ایک ساتھ جمع ہو کر ایک جم غفیر کے ساتھ نماز ادا کریں گے، تو ان کو بھی خوشی محسوس ہوگی۔ اور یہ جو معاملہ
ہم لوگوں نے یہاں پر حضرت کی صدارت میں یہاں پر کیا، جس میں کافی علماء اکرام بالخصوص مفتی موسیٰ صاحب قاسمی اور حضرت مولانا عبدالقادر صاحب اور مفتی معیز صاحب، مفتی عبدالعظیم صاحب، حافظ جنید صاحب، حافظ مجیب صاحب، مفتی غوث صاحب، مفتی سلمان صاحب اور دیگر علماء اکرام جو تشریف فرما ہیں اور عوام بھی ہے، تو ایک مسئلے کے تحت ہم کو بیٹھنے کی آج ضرورت پیش آئی۔ میرے والد چونکہ 62 سالوں سے امامت فرما رہے ہیں عیدگاہ کی، اور کچھ حالات والد صاحب کے خراب ہونے کی وجہ سے مجھ کو اوقاف کی طرف سے نیابت کے لیے اپوائنٹ کیا گیا، جو 2013 سے لے کے 2018 تک کے میرے پاس میں ان کے نیابت کے لیٹر بھی موجود ہیں۔ تو اس سے تھوڑا سا انتشار یہ پیدا ہوا، میں بھی نہیں سمجھ پا رہا تھا کہ کسی نے مجھ کو ویڈیو بھیجا ابھی مغرب کے بعد میں، جس میں مولانا رفیع الدین اشرفی صاحب نے تھوڑی سی وضاحت کی کہ بھئی نیابت جو ہے حافظ صاحب کی وہ حافظ نذیر احمد صاحب کے بجائے کسی اور صاحب کو دی گئی۔ تو ایسی کیا وجہ رہی؟ علماء اور ائمہ بھی، یہ عوام بھی جاننا چاہ رہی کہ ایسی کیا بات رہی، جب کہ کئی عیدوں کے خطبے میں نے دیے ہیں جس میں عوام بھی الحمدللہ بہت خوش رہی، کسی کی طرف سے کوئی ایسا وہ نہیں رہا، اور ہمارے علماء اکرام کی طرف سے بھی الحمدللہ سب نے مجھے یہ کہا کہ واقعتاً حافظ نذیر صاحب کی اگر کوئی نیابت کر سکتے ہیں تو ان کی اپنی اولاد کر سکتی ہے۔ مجھے بہت خوشی محسوس ہوئی اس معاملے میں، اور بڑا درد ہوا کہ اچانک سے میرے نام کو کٹ کر کے دوسرے کے نام کو قطعیت دی جا رہی ہے۔ اب اس میں کیا سیاست ہے، کیا ہے، یہ تو اللہ ہی بہتر جانتا۔ ہم تو یہ سمجھتے ہیں کہ بھی عوام وہاں پر آئے، سکون اطمینان سے اللہ کی عبادت کرے اور خوشی خوشی اپنے گھروں کو لوٹے۔ ہم نہیں چاہتے کہ انتشار ہو۔ میری بھی اپنی یہ خواہش ان حضرات کے ذریعے ظاہر ہو گئی کہ بھی یہ مجھ کو چاہتے ہیں، تو میں بھی یہ چاہتا ہوں کہ اوقاف جو ہے حسب سابقہ جو نیابت ہے اس کو بحال رکھے، اس میں کسی چیز کا انتشار نہ کریں۔ جیسے بعض لوگوں نے مجھے کہا کہ بھی اس میں کیا سیاست چل سکتی ہے، عوام کی طرف سے یہ بات آئی، تو میں نے کہا پتہ نہیں کس کے ذہن میں کیا ہے، لیکن اللہ تعالی ہمارے روزوں کو قبول فرمائے اور اس انتشار کو ختم کرے، اور جو چل رہا ہے حسب سابقہ اس کو بحال کرے۔ وآخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔ السلام علیکم۔ عید الفطر کی مبارکباد۔ تمام برادران اسلام سے درخواست ہے کہ ظہیر عباس قاسمی کو میرا نائب مقرر کیا جائے۔ عوام سے بھی گزارش ہے اور پرشاسن سے بھی گزارش ہے کہ وہ میرے بیٹے کو نائب مقرر کیا جائے، اور سب چیزیں اس کے اندر موجود ہیں۔ السلام علیکم رحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ न्यूज़ कवर किया हमारे परभणी आज तक के कार्यकारी संपादक बाबरुद्दीन सिद्दीकी, 24/7 माझा महाराष्ट्र न्यूज़ चैनल के कार्यकारी संपादक सत्तार खान पठान, परभणी टुडे के कार्यकारी संपादक रियाज कुरैशी, परभणी आज तक के जिला प्रतिनिधि सैयद मुबीन, इन्होंने मिलकर आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकन का बटन ज़रूर दबाएं। उसी के साथ आप हमारे चैनल को लाइक करें, शेयर करें और कमेंट करना ना भूलें। आप हमें फेसबुक, ट्विटर, इंस्टाग्राम, टेलीग्राम, व्हाट्सएप और यूट्यूब पर भी फॉलो कर सकते हैं। आपको हमारी न्यूज़ किस तरह से पसंद आ रही है, हमें आपके कमेंट्स की बहुत ज़रूरत है। आपके कमेंट्स जिस तरह के भी रहेंगे, आप हमारे न्यूज़ पर कमेंट्स ज़रूर करें, और मुझे दीजिए इजाज़त। जय हिंद। मिर्ज़ा मेस, सूबेदार नगर, डिपो के पास, परभणी। अगर आप परभणी शहर में रहते हैं और घर के खाने का लुत्फ़ लेना है तो संपर्क ज़रूर करें मिर्ज़ा मेस, सूबेदार नगर, डिपो के पास, परभणी। घर पहुंच सेवा खाने के टिफ़िन के लिए ज़रूर संपर्क करें। मोबाइल क्रमांक 8830266947। फिटर उड़ान पुल के पास, अनुषा टैक्स के सामने, गंगाखेड़ रोड, परभणी। 24 तास सेवा। अगर आपकी गाड़ी किसी भी जगह पर परभणी शहर के किसी की भी जगह पर पंक्चर हो रही है तो आप टेंशन ना लें, ये नंबर पर फ़ोन करें। 24 घंटे सेवा उपलब्ध है। सैयद शकील, सैयद इस्माइल, संपर्क ज़रूर करें। समीर टेंट हाउस, कुदरती कॉर्नर, कादराबाद प्लॉट, परभणी। हमारे पास तरह के प्रोग्राम के लिए सामान किराए पर मिलेगा। शादी, एंगेजमेंट, चिल्ला जैसे सभी प्रोग्राम के लिए संपर्क करें सैयद मुज्जमिल। मोबाइल क्रमांक 9766683126। SBS इंग्लिश स्पीकिंग क्लासेस, मासूम कॉलोनी, दरगाह रोड, परभणी। अगर आप घर बैठे इंग्लिश में बात करना सीखना है तो आज ही कांटेक्ट करें SBS इंग्लिश स्पीकिंग क्लासेस। मोबाइल नंबर 9823797828। क्वालिटी की तलाश यहाँ खत्म। किंग ऑफ बेल्स, शनिवार बाजार के पास, नानलपेट कॉर्नर, परभणी।
लेडीज पर्स, स्कूल बैग, ओरिजिनल लेदर बेल्ट, कमर बेल्ट, वॉलेट, बॉडी स्प्रे, परफ्यूम और भी बहुत कुछ। एक बार जरूर आए। किंग ऑफ बेल्ट, शनिवार बाजार, नानलपेट कॉर्नर, परभणी। महबूब पार्क फंक्शन हॉल, मनसब नगर, जाम पारवा गेट, दरगाह रोड, परभणी। शादी हो या एंगेजमेंट, चिल्ला हो या जुमागी, मीटिंग हो या फिर कुछ और, परभणी में तो भैया सिर्फ एक ही नाम, महबूब पार्क फंक्शन हॉल, मनसब नगर, जाम पारवा गेट, दरगाह रोड, परभणी। बुकिंग शुरू है। मोबाइल नंबर 9960569383, 8421903333। इसके साथ ही 9822829035। हाजी महबूब अंसारी। याद रहे, आप हर तरह के प्रोग्राम हमारे फंक्शन हॉल में मनाएं। आज ही अपने प्रोग्राम की बुकिंग करें।